एक ही स्पेशल बात है जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह, और नए आने वालों के लिए नेक जज्बात अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करे। आप बखूबी जानते हैं कि ये तरीके अदम एतमाद मैंने अपने ऊपर अपने शौक़ से, अपनी ख्वाहिश से, अपना अक्ल और फिक्र इस्तेमाल करके मुसल्लत की है। आने में मैंने दुआ की थी कि अल्लाह ताला को 6 माह दे दो, मखलूक की खिदमत की जाए। अल्लाह ताला ने तकरीबन 2 साल 6 माह से ज़्यादा का वक्त दिया। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूं आपके साथ ईमन चौधरी। नाज़रीन, बात करेंगे आज़ाद कश्मीर में बड़ी तब्दीली देखने में आ रही है। चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो चुकी है और उनकी इक़्तिदार का सूरज भी ग़ुरूब हो गया। पीपल्स पार्टी के फैसल मुमताज़ राठौर आज़ाद कश्मीर के 16वें वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो चुके हैं और फैसल राठौर को 36 वोट मिले और उनके खिलाफ सिर्फ 2 वोट कास्ट हुए हैं। तहरीक की कामयाबी के बाद वज़ीर-ए-आज़म मुमताज़ राठौर की हल्फ बर्दारी कल होने का इम्कान है, जबकि ज़राए का ये बताना है कि सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद नए वज़ीर-ए-आज़म से हल्फ नहीं लेंगे और स्पीकर आज़ाद कश्मीर असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर नए वज़ीर-ए-आज़म से हल्फ लेंगे। माहिरीन की जानिब से नए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के लिए अवामी एक्शन कमेटी के मुआहदे पर अमल दरामद बड़ा चैलेंज करार दिया जा रहा है। इससे मुतालिक हमारा सवाल ये है कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की से आवाम को भी कोई फ़ायदा होगा या नहीं। आज के पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, नवीद हुसैन साहब, मोहम्मद इलियास साहब और खालिद कयूम साहब। पैनल पर जाने से पहले आज़ाद कश्मीर से एक्सप्रेस न्यूज़ के नुमाइंदे हैं आसिफ रज़ा मीर, उनसे मौजूदा सूरत हाल के हवाले से बातचीत कर लेते हैं, उनसे जान लेते हैं कि वहाँ ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। आसिफ, बताइएगा इस वक्त आज़ाद कश्मीर में मौजूदा सियासी सूरत हाल क्या है और ये भी बताइएगा कि नए मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म कब हल्फ लेंगे और उनसे हल्फ कौन लेगा। जी बहुत शुक्रिया। आज़ाद कश्मीर में काफ़ी अरसे से जारी, तकरीबन 1 माह से जारी जो जोड़ तोड़ थी और ये सारे का सारा जो अमल था तहरीक अदम एतमाद का, बिलाखिर आज अपने इंजाम को पहुंचा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के मुश्तरका दस्तखतों से जो पेश हुई थी, आज उस पर राय शुमारी हुई और 36 वोट, जैसे हमने इससे पहले भी ये न्यूज़ ब्रेक की थी कि दावा तो 38 से जायद का था, लेकिन 36 वोट फैसल मुमताज राठौर के हिस्से में आए। यूं वो आज़ाद कश्मीर के 16वें और इस असम्बली के चौथे वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए और आज बहुत बड़ी तादाद में आज़ाद कश्मीर भर से कारकुनान असम्बली के बाहर मौजूद थे और सियासी तजिया निगारों का ये कहना है कि एक बार फिर पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने खिताब में भी नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म ने उन तमाम चीज़ों का अहाता किया कि जो इससे पहले, चूँकि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून इस हुकूमत का, साबका हुकूमत का हिस्सा थी, जो गलतियाँ इससे पहले हुई जिसकी वजह से एक्शन कमेटी और लोगों को बाहर निकलना पड़ा, एक बड़ी अवामी तहरीक शुरू हुई। उनका ये कहना था कि हम वो तमाम मुतालबात, वो तमाम मामलात हल करने की कोशिश करेंगे। मुस्लिम लीग नून इस इत्तेहाद का हिस्सा नहीं है, उसने अदम एतमाद में वोट जरूर दिया है, लेकिन वो इस हुकूमत का हिस्सा नहीं होंगे। और बिल्कुल उनका ये मुतालबा है कि कब्ल वक्त इलेक्शन करवाए जाएं। और इसी प्रोग्राम में लास्ट टाइम आमिर इलियास राना साहब ने ये न्यूज़ ब्रेक की थी जब मैंने कहा कि चौधरी मोहम्मद यासीन और लतीफ़ अकबर या सरदार जो है वो याकूब खान वज़ारत उज़्मा की दौड़ में, तो उन्होंने फरमाया था कि फैसल मुमताज़ राठौर को आप मिस कर रहे हैं और ये बिल्कुल इनका दुरुस्त तजिया था। ये बड़ा सरप्राइज था आज़ाद कश्मीर की पॉलिटिक्स के अंदर और हमारे लिए भी कि फैसल मुमताज़ राठौर का ये फैसला सामने आया। उनके वालिद मुमताज़ राठौर भी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, उन्होंने असम्बली तहलील की थी और आज बहुत गहमा गहमी है, लोगों की बहुत तवक्कुआत है। इनको नौजवान वज़ीर-ए-आज़म कहा जा रहा है। अवामी एक्शन कमेटी के साथ मुज़ाकरात में ये पेश रहे हैं, सबका हुकूमत का हिस्सा रहे हैं, चौधरी अनवारुल हक के इंतहाई करीब समझे जाते हैं। और आज बड़ी हैरान कुन बात थी, पैनल पे आपके जो एक्सपर्ट्स बैठे उनके लिए बड़ी हैरान कुन बात थी कि पहली दफा किसी जाने वाले प्राइम मिनिस्टर ने नए आने वाले के बारे में नेक जज्बात का इजहार किया, वरना इससे पहले हमेशा ऐसा होता था कि जाने वाले पे इल्जामात लगते थे और आने वाले के हवाले से सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जाता था। लेकिन आज बड़े अच्छे जज्बात देखने को मिले कि गहमा गहमी है पीपल्स पार्टी के कारकुनान और मरकजी क़यादत भी, और कल जो है वो इनका आसिफ नेक तमन्नाओं का तो इजहार किया गया है, और लेकिन आप क्या समझते हैं नए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के लिए बड़ा चैलेंज क्या होगा, आवाम क्या तवक्कुआत रखते हैं? देखिए 8-9 माह के वज़ीर-ए-आज़म से कोई बहुत बड़ी तवक्कुआत वाबस्ता करना मैं ये समझता हूँ कि शायद दानिशमंदी का सौदा नहीं होगा, क्योंकि जो काम गुज़श्ता 4 साल में नहीं हो सके आज उन्होंने बहुत सारे ऐलानात भी किए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इतनी कलील मुद्दत में जहाँ
20 वज़रा से ज्यादा आप नहीं रख सकते। आपको अवामी एक्शन कमेटी का सामना है, मुस्लिम लीग नून अपोजिशन में है, PTI अपोजिशन में है और पार्टी के अंदर भी बहुत सारे लोग नाराज हैं। तो खासकर जो एक मुआहिदा हुआ है अवामी एक्शन कमेटी के साथ, उसको पूरा करना एक बड़ा चैलेंज होगा। लेकिन वज़ीर आज़म बहुत ज्यादा पुरएतमाद नजर आए कि हम इन तमाम चीजों पर अमल दरामद कराएंगे। और अब इसके साथ साथ हमारा चीफ इलेक्शन कमीशन अभी तक वो ओहदा खाली है, तैयारियां मुकम्मल नहीं है। मुस्लिम लीग नून कबल वक्त इलेक्शन का मुतालबा कर रही है। तो ये बड़े चैलेंजेस हैं और इन 8-9 माह के अंदर मैं ये समझता हूँ तमाम चैलेंजेस को फुलफिल करना नई हुकूमत के लिए एक कड़ा इम्तहान होगा और इसके लिए सबको मिलकर चलना होगा। वरना आप ये देखेंगे कि शायद इस वज़ीर आज़म के लिए और इनकी कैबिनेट के लिए इतने भारी भरकम मैंडेट को साथ लेके चलना 36 अरकान में जिससे मुस्लिम लीग नून भी शामिल है और जाहिर आगे इलेक्शन में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने एक दूसरे के मद्दे मुकाबल इलेक्शन लड़ना है। 50-60 अरब रुपए की रकम भी इस वक्त मौजूद है, प्रोजेक्ट्स आन गोइंग है, बहुत सारे चैलेंजेस है और मैं ये समझता हूँ कि कड़ा इम्तहान होगा इस हुकूमत के लिए और इस नौजवान वज़ीर आज़म के लिए। सही आसिफ, बहुत शुक्रिया, आपने हमें तमाम तर सियासी सूरत हाल के हवाले से आगाह किया। अपने पैनलिस्ट की जानिब आना चाहूँगी। सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगी। खालिद क़य्यूम साहब, क्या कहते हैं आप, आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की इस तब्दीली को किस तरह से देखते हैं? क्या अवाम की जो तवक्कुआत हैं वो पूरी हो पाएंगी? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये 7-8 माह की हुकूमत है और मैं समझता हूँ कि बल्कि पीपल्स पार्टी का भी ये कहना है, उनकी क़यादत का भी ये कहना है कि ये दरअसल ये जो 7-8 माह की हुकूमत है, ये उनका दावा है, मैं उनके दावे की बात कर रहा हूँ कि ये अगले 5 साल का अरेंजमेंट है। और ये जो है वो इससे हो सकता है कि कल इंतखाबात में कोई नताइज मुख्तलिफ भी हो सकते हैं, लेकिन एक जो पीपल्स पार्टी को इस अदम इत्माद की तहरीक से जो फ़ायदा, सियासी फ़ायदा पहुंचा है वो ये है कि जो पिछले इंतखाबात में 2021 के इंतखाबात में सबसे ज़्यादा जो तोड़ फोड़ हुई थी वो पीपल्स पार्टी के अंदर हुई थी। और पीपल्स पार्टी में जो सदर हैं इस वक्त आज़ाद कश्मीर के बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी, उनका ग्रुप और बाकी कई ग्रुप जो हैं वो पीपल्स पार्टी छोड़कर PTI में चले गए थे। और अब ये जो है ये उन तमाम लोगों की वापसी हुई है जो पीपल्स पार्टी छोड़कर उस वक्त PTI में गए थे। और ख़ास तौर पर देखिए कि इस तब्दीली की एक वजह ये भी है कि जो कि जब वफाक के अंदर कोई हुकूमत आती है तो उसकी हवाओं का, उसका जो असर है सबसे ज़्यादा जो पड़ता है हमेशा वो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत पर पड़ता है। यही वजह है कि वहाँ पर जो है वो सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा होता है और उसके नतीजे में बार बार हुकूमतें बदलती हैं। और अब भी देखिए कि 4 साल में ये चौथी हुकूमत जो है वो कायम हो रही है। हाँ, एक जो तारीख मैं समझता हूँ कि इस हवाले से बनी है वो ये है कि वफाक के अंदर जिस पार्टी की हुकूमत होती है और पंजाब के अंदर जिस पार्टी की हुकूमत होती है, फिर आज़ाद कश्मीर में भी उसी पार्टी की जो हुकूमत है वो कायम हो जाती है। लेकिन ये तो पीपल्स पार्टी तो सिर्फ मैं समझता हूँ कि वफाक के अंदर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की इत्तेहादी है और इत्तेहादी की इतना असर हुआ है, इतनी हवाएं चली हैं कि दूसरी तरफ जो है जिनके खिलाफ अदम इत्माद की तहरीक हुई है वो तो चंद एक लोग जो हैं उनके साथ रह गए हैं, बाकी भी लोग सारे इकट्ठे होकर पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। और दूसरा मैं आपको बताऊं कि इस तब्दीली के अंदर इस वफाक से चलने वाली हवाओं के साथ साथ एक ऐसी शख्सियत जिसको शायद आम लोग नहीं जानते, पीपल्स पार्टी की क़यादत जानती है, दूसरी सियासी जमातों की क़यादत जानती है, मुख्तदर हल्के जानते हैं, लेकिन इसमें कलीदी किरदार जो इस सारे अमल में अदा किया है वो पीपल्स पार्टी के एक बड़े सीनियर रहनुमा हैं चौधरी रियाज। ये उनका एक ज़ाती असर रसूख और उन पर जो है वहाँ की जो अरकान असम्बली हैं उनका इत्माद और उनकी जो सारा जो अमल हुआ है ये फरियाल तालपुर के साथ मिलकर उन्होंने ये सारी जो तब्दीली है इसको जो है वो मुनज़्ज़म किया है। और इसमें देखिए कि जो बात पहले यहाँ हो रही थी, आसिफ रज़ा मीर कह रहे थे कि सबसे बड़े जो चैलेंज हो गए, एक चैलेंज एक्शन कमेटी के मुतालबात पर अमल दरामद भी होगा और एक चैलेंज जो 20 रुकनी से ज़्यादा कबीना नहीं बना सकते वो भी चैलेंज होगा। और मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो दबाव होगा वो देखना होगा कि किस कदर होता है कबल अज़ वक्त जो इंतखाबात हैं उस हवाले से। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह
یہ جو تبدیلی دوسرا یہ تبدیلی اس وجہ سے آئی ہے کہ اس سے پہلے جو حکومت قائم تھی اس کو عوامی حمایت حاصل نہیں تھی، ان کے وہ کسی اور پارٹی کے ٹکٹ پر جیتے تھے، لیکن انہوں نے فارورڈ بلاک بنا کر پھر اپنی حکومت قائم کی اور ان کو جو ہے وہ عوامی حمایت نہ ہونے کے باعث ایکشن کمیٹی جو ہے اس کو ڈکٹیٹ کرنا پڑا۔ جی، نئے آنے والے وزیراعظم کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہوگا۔ عامر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک تو یہ کہ اس تبدیلی کو کس طرح دیکھتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہی بات جو ہو رہی ہے عوامی ایکشن کمیٹی پر عمل درآمد کے حوالے سے بھی، اور اس کے علاوہ بھی کون کون سے چیلنجز ہیں جو کہ نئے وزیراعظم کو فیس کرنے پڑ سکتے ہیں؟ دیکھیں، ہم نے 8 اکتوبر کو یہ خبر دی تھی کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت میں پیپلز پارٹی اور نون کا جو اجلاس ہوا وہاں پہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو فارغ کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور پھر یہ 27ویں ترمیم کی وجہ سے روکا گیا۔ بڑی اس بارے میں خبریں آئیں کہ نہیں جی ان کو نہیں جانے دیں گے، ہم قائم تھے اس بات پہ، اور ہم نے نام بھی اسی لیے، باصف کا شکریہ اس نے نام لیا کہ میں نے فیصل راٹھور کا سب سے پہلے نام دیا تھا، ہمارے پاس اطلاع تھی کہ کیا کیا پلاننگ ہو چکی ہوئی ہے، لہذا اب آپ ہمارے دوست خالد قیوم صاحب جس کو مرضی کریڈٹ دیں، جہاں فیصلے ہوئے تھے وہیں سے ہوئے تھے، اور اپنی مرضی کا پیپلز پارٹی وزیر اعظم نہیں لا سکی، بالکل نہیں لا سکی، اس کے لیے بالکل کوئی اور نام تھے، پوری آخری وقت تک زور لایا گیا، اور لیکن جب عدم اعتماد اور پرائم منسٹر کو فارغ کرنے کا فیصلہ ہوا تھا اسی وقت فیصل راٹھور کا نام بھی آ چکا ہوا تھا، پھر اس کو قبول کرا لیا، اور یہ بالکل ایک اچھا کام ہوا، اس لیے کہ عوامی ایکشن کمیٹی اس جو وزیر اعظم ابھی خطاب فرما رہے تھے، آپ نے سنوایا کہ میرے 2.5 سال بڑے اچھے گزرے، میں نے بڑی خدمت کی، بھائی تمہارے خلاف ہی تو عوامی ایکشن کمیٹی آئی تھی، تنگ کس سے ہوئی تھی؟ اگر آپ ڈیلیور کر رہے ہوتے تو کوئی بات ہو سکتی تھی اس طرح کی کہ یہاں سے ہمارے سارے پیسے 3 روپے یونٹ میں آپ کٹوا رہے ہیں وہاں پہ جا کے کشمیر کے اندر، وہاں تو سارا کام ہی اب بجلی پہ شروع ہو گیا، باقی کام ہی ختم ہو گیا ہے۔ یہ آواز تھی کہ بھائی یہ کیا کام کیا ہے، بلنڈر کیا ہے، وزیر اعظم اپنے ہوش کے ناخن ہی نہیں لے رہے، وہ کس قسم کے پیسے بچا رہے تھے بھائی، جب خرچ ہی نہیں کر رہے لوگوں کے اوپر، کیا بچت کی آپ نے، کس منصوبے میں بچت کی جب آپ نے کام ہی نہیں کیا؟ تو اب 8 مہینے ہیں، جو بھی ہے وفاق کی ہوائیں بالکل ہوتی ہیں اور ہمیشہ اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ مقتدر قوتوں نے 2016 میں پورا پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کو زور لگا کے مودی کا یار نواز شریف کہہ کے عمران خان اور بلاول بھٹو کو 2016 کے الیکشن میں آزاد کشمیر میں اتارا تھا، نواز شریف جس وقت اپنا وہ بائی پاس کرا رہے تھے، لیکن جب وہ اچانک آئے اگلے دن جب یہاں ساری فضائیں بدل دی گئی تھی تو پھر وہاں کے کئی سیکٹر حوالدار بدل دیے گئے تھے کہ جناب آپ کی تو رپورٹیں ہی غلط ہوئی ہیں کہ کیا کیا کرتے رہے اور آپ نے کیا جھوٹ بولا تھا۔ اب کچھ اور ہونے جا رہا ہے، یہ ان چیزوں کی نشانی ہے کہ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ اس طرح کے بندوبست سے فائدہ نہیں ہوگا۔ نون نے اسی لیے الیکشن میں جانے کے لیے تیاری کے لیے حکومت میں نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ اس لحاظ سے انڈرسٹینڈنگ ہوگی پیپلز پارٹی اور نون کی کہ الیکشن آپس میں لڑا جائے، تھرڈ پارٹی جو پاکستان میں پی ٹی آئی ہے وہاں پہ اب جس نام سے بھی وہ لڑیں گے جا کے کیا کر سکیں گے نہیں کر سکیں گے، عوامی زور و شور لگایا جائے گا لوگوں کی خدمت کرنے کی۔ میرے حساب کتاب میں ایک ریئل پولیٹیکل بلڈ ہے فیصل راٹھور، ان کے والد صاحب راجہ ممتاز راٹھور، ان سے بھی ہم ملے ہوئے مرحوم سے، اور وہ بڑے عوامی آدمی تھے، ان محترمہ بے نظیر بھٹو کے قریبی بھی تھے، پھر ان کو فارغ بھی کیا گیا، پھر وہ اسپیکر بھی بنے۔ اب یہ امتحان ہے جو حکومت لے کے وہاں بیٹھیں گے کہ کس طرح لوگوں کے اندر گھل مل جاتے ہیں۔ بہرحال یہ پہلے 2 وزیر اعظم تو عمران خان نے خود بدلے تھے نا، یہ جو آج کہہ رہے ہیں نا کہ جی 4تھا وزیر اعظم آ گیا، بھائی 2 تو پہلا نیازی صاحب لگائے تھے عمران خان نے، اور پھر دوسرے وزیر اعظم لگائے عمران خان نے، تیسرے ان کی پارٹی کے اندر سے ریوولٹ کی صورت میں، جیسے جی بی میں ہوا تھا ویسے ہی کشمیر میں بھی کرایا گیا، تو جس طرح لائے گئے تھے اس طرح بھجوا دیے گئے۔ اب دیکھیں آئندہ جب الیکشن اگلے 8 مہینے میں 6 مہینے میں جب بھی ہوگا، کیونکہ وہاں تو نگران حکومت نہیں آتی نا پاکستان کی طرح، وہاں حکومت بس یہ ہے کہ پروٹوکول میں گاڑیاں رہ جاتی ہیں، الیکشن کمیشن کراتا ہے آزاد کشمیر میں، چیزیں رک جاتی ہیں اس کے اوپر۔ عقل اور ہوش کے ناخن لینے چاہیے سیاسی قوتوں کو آزاد کشمیر میں کہ لوگوں کی خدمت کریں، وہاں پہ براہ راست رابطے میں رہیں۔ بالکل ایسے ہی لوگوں کی خدمت کرنے اور لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی بات ہونی چاہیے۔ ایاز صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تبدیلی کی ہوا چلی، تبدیلی آ بھی گئی، اس تبدیلی سے عوام کو کتنا فائدہ ہوگا؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ چودھری انوار الحق کو یہ تسلی تو ہوگی کہ میں لایا گیا تھا اور اب بھجوایا گیا ہوں، درمیان میں اور کچھ ہے نہیں۔ فیصلے تو ظاہر ہے ہوا کرتے تھے، ماضی میں بھی ہوا کرتے تھے، لیکن فول پروف فیصلے شاید اب ہوا کرتے ہیں کہ جو طے کر لیا اس کے مطابق ہی چیزیں ہوتی ہیں، ورنہ 19-20 ہوتا تھا، کوئی چینج بھی ہو جاتا تھا۔ وہ خالد کیوں وہ جن چودھری ریاض کی بات کر رہے ہیں وہ بیچارے تو گورنر بنتے بنتے بھی رہ گئے تھے، آلموسٹ بن گئے ہوئے تھے، اور پھر وہ پتہ چلا کہ نہیں، وہ سردار سلیم حیدر وہ نکل کے آگے آ گئے اور وہ اچانک گورنر پنجاب بن گئے۔ تو یہ ہوتا ہے سیاست میں۔
27ویں ترمیم کی برکات شروع ہو گئی ہیں، جہاں عدلیہ میں نظر آ رہی ہیں وہاں یہ آزاد کشمیر میں بھی. اس کی وجہ یہ کہ پیپلز پارٹی تو اس وقت آلموسٹ چیزیں طے ہو گئی تھیں، لیکن پھر پی ایم ایل این نے کہا کہ ایسی کی تیسی، بھائی پہلے ادھر آؤ نا. یہ چونکہ ہماری ڈیوٹی ہے اس دفعہ 26ویں ترمیم میں، تو آپ کو یاد ہے نا بلاول صاحب اسپیئر ہیڈ کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم بائی ہک اور بائی کروک اس کو پاس کرائیں گے، اور پھر وہ پاس ہو گئی. اور اب چونکہ پی ایم ایل این کی تھی، اب جو 28ویں کی بات ہو رہی ہے آئی ڈونٹ نو وہ پی ایم ایل این ہی شاید، کیونکہ ابھی تھوڑے دن پہلے مجھے یاد ہے اسحاق ڈار کہہ رہے تھے کہ ابھی تو 26ویں عزم نہیں ہوئی، 27ویں کہاں سے آ جائے گی، اور پھر وہ آ جایا کرتی ہے جب چیزیں طے ہو جاتی ہیں. یہ اس ملک کا سب سے بڑا مزے کا کام ہے کہ وہ پھر چیزیں رکتی نہیں ہیں. میرے خیال میں باقی سارے چیلنجز اپنی جگہ، اگلے 5 سال کی حکومت کی پیش بندی کرے، پیپلز پارٹی کچھ کرے، سب سے بڑا ایشو عوامی ایکشن کمیٹی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی کی پاپولیرٹی کا لیول آزاد کشمیر میں اس مقام تک پہنچ چکے ہیں وہ لوگ کہ وہ اگر الیکشن ہوں گے اور وہ الیکشن میں اپنے کینڈیڈیٹس اتاریں گے تو بڑا مشکل ہو جائے گا یہ روایتی پولیٹیکل پارٹیز کے لیے. اب اس کے بعد وہ کیا ہوگا نتائج کا، کیا وہ ویسے ہی نتائج ہوں گے جیسے کہ ہوئے تھے پورے پاکستان میں، بلوچستان میں، یا مطلب وہ اگر مینڈیٹ ان کو مل رہا ہے تو ان کو دے دیا جائے گا. آئی ڈونٹ نو، وہ تو کل جب وقت آئے گا تو دیکھیں گے. لیکن مجھے یہ سب سے بڑا چیلنج لگتا ہے. باقی وہ پیسہ بہت پڑا ہوا ہے اللہ کے فضل سے، اور پیپلز پارٹی کی حکومت بھی آ گئی ہے تو پیسہ تو چاہیے ہوتا ہے نا، اب آگے الیکشنز کے لیے بھی چاہیے ہوگا. تو اب دیکھتے ہیں وہ اس کو کس طرح سے خرچ کیا جاتا ہے اس پیسے کو. لیکن چیز وہی ہے کہ جب طے کر لیا کہ یہ کرنا ہے، بے شک عمران خان صاحب نے 2 وزراء اعظم خود بدلے تھے، لیکن یہ ایک نیا ریکارڈ تو بنا نا کہ ایک ہی اس میں ٹینیور میں 4 وزراء اعظم بدل گئے. اور وہ بھی خالد کیوم ٹھیک کہہ رہے تھے کہ یہ بھی پہلی دفعہ ہی ہو رہا ہے کہ مرکز میں اور پنجاب میں حکومت پی ایم ایل این کی ہے، اور پی ایم ایل این نے چلیں فارورڈ بلاک سے ہی صحیح ان کی گورنمنٹ تھی. یہ بھی شاید پہلی بار ہی ہوا ہوگا تاریخ میں پاکستان کی اور آزاد کشمیر کی کہ پیپلز پارٹی نے، پی ایم ایل این نے اپنے ہی وہ جو ان کے پرائم منسٹر تھے ان کے خلاف نو کانفیڈنس لائے اور اس کے بعد پیپلز پارٹی کے حوالے حکومت کر دی. مطلب یہ برکات نہیں ہے ترامیم کی تو اور کیا ہے. صحیح. نوید حسین صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں اس تبدیلی کے بعد آزاد کشمیر میں اب تحریک انصاف کا مستقبل کیا ہے، اور اب آپ کو کہاں نظر آتی ہے سیاسی محاذ پر پی ٹی آئی آزاد کشمیر میں؟ اچھا دیکھیں ایمن، ایک بات یہ کہی گئی، خالد قیوم صاحب نے کہا کہ جی جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس کے پاس شاید عوام کا مینڈیٹ نہیں تھا کہ وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ آئے اور پھر فارورڈ بلاک بنا کے گورنمنٹ بنا دی. تو کیا یہ لوگ جو آئے ہیں کیا ان کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہے؟ یعنی یہ تو وہی موروثی سیاست، وہی روایتی سیاست جو ہے وہ انہوں نے گٹھ جوڑ کر کے، توڑ پھوڑ کر کے، اور یہاں سے توڑ کے وہاں سے توڑ کے جو ہے وہ گورنمنٹ بنا لی. اور اب آپ یہ کہیں گے کہ جی ان کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہے. عوام ان سے متنفر ہیں. ایمن دیکھیں جیسے یہ کہا گیا عوامی ایکشن کمیٹی کیوں پاپولر ہوئی، ذرا اس کے پیچھے وجوہات کو دیکھا جائے نا کہ کیوں پاپولر ہوئی. عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ اس وجہ سے پاپولر ہوئی کہ لوگ، کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ ان روایتی سیاستدانوں سے اور ان کی روایتی بدبودار قسم کی سیاست سے متنفر ہیں. اس وجہ سے اتنی پذیرائی ملی کہ دیکھیں جو عوامی ایکشن کمیٹی کو لیڈ کر رہا ہے، کیا اس کا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے، کیا وہ کسی سیاسی خاندان سے ہے، کون ہے؟ اس سے ہوتا ہے کہ جب عوام اٹھتی ہے تو پھر جو کوئی بھی ان کا آگے جو ہے وہ لیڈر بن جاتا ہے. تو یہ کسی کو رائٹ آف کر دینا، اور اسپیشلی ایسے موقع پہ جبکہ یہ جماعتیں موجود ہیں، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور باقی یہ جماعتیں جو وہاں پہ موجود ہیں، لوگوں کا اعتماد ان کے اوپر سے اٹھ چکا ہے. اچھا یہ کہا جا رہا ہے کہ جی چودھری انوار صاحب جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر پائے، ڈیلیور نہیں کر پائے. جب یہ عدم اعتماد کی تحریک لا رہے تھے اس وقت عوامی ایکشن کمیٹی نے اپنے آپ کو اس سے ڈسٹنس کیا. دیکھیں اگر عوامی ایکشن کمیٹی کا جو ان کا مطالبات تھے، جو ان کا چارٹر آف ڈیمانڈ تھا، اس کو دیکھیں اور پھر چودھری انوار صاحب کو دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا. کیوں یہ روایتی سارے جو سیاستدان تھے، جو پولیٹیشین تھے، ان کے خلاف کیوں ہو گئے؟
रीजन ये थी कि वो थे जिन्होंने जो ब्यूरोक्रेसी थी उनके ऊपर डंडा रखा, वो थे जो डेवलपमेंट फंड्स के नाम पे जो एमएलएस को जो फंड जारी होते थे उनको रोका, यानी वो चीजें की। और वो शख्स है, मेरे ख्याल में अगर मैं गलत नहीं हूं तो आज़ाद कश्मीर की इस पॉलिटिकल हिस्ट्री में पहली दफा इतने बड़े मैंडेट के साथ जो है वो आए, या जैसे खान साहब ने कहा लाए गए और उसके बाद तो जो भी एजेंडा लेके वो चल रहे थे वो एजेंडा जो है वही अवामी एक्शन कमेटी का एजेंडा है, वो कोई अपना कोई एजेंडा नहीं लेके आए थे कि जी तो ऐसे ये कहना कि उठा के चौधरी अनवार साहब के ऊपर के, और ये 6-8 महीने की हुकूमत, मुझे बताएं ना, एक पीपल्स पार्टी जो बरसों से सिंध के ऊपर मुसल्लत है, यहाँ पे कराची को सिर्फ, मैं बाकी सिंध को तो छोड़ देता हूँ, कराची में उनकी जो है परफॉर्मेंस को देखें और फिर ये कहें कि जी वो 8 महीने में वो कश्मीर में कोई मैजिक वॉन्ड है उनके हाथ में, जादू की छड़ी है कि वो क्या कर लेंगे वहां पे। लेकिन रीजन ये है कि अवाम का मफाद तो है ही नहीं ना। लेकिन नवीद साहब बात ये है कि अवाम तो अपने मफाद के लिए ये चाहती है ना कि उनके भी फायदे का सोचा जाए, उनके भी फायदे के लिए कुछ किया जाए, सिर्फ सियासी महाज पर ही ना ये चीजें हों। इलियास साहब आप क्या कहते हैं, अब अवाम का कुछ सोचा जाएगा? क्योंकि जो 6-8 माह की हुकूमत है, जैसे अभी नवीद साहब ने भी ये कहा कि अवाम का एतमाद तो ये खो चुके हैं, तो क्या कुछ कर पाएंगे ये अवाम के लिए? देखिए जी, अभी तक जो सबको पता है, सब इस बात को मान रहे हैं कि जो इक़्तिदार की तब्दीली हुई ये आपस में 2 बड़ी सियासी जमातों के मिल बैठने की वजह से हुई। वो अलहदा बात है कि उन्होंने ये फैसला किया कि कब 27वें के तरमीम के बाद जो की करें, इस इक़्तिदार की जो तब्दीली करें। देखिए इसमें मुस्लिम लीग नून ने अपना खुद ही छोड़ के पीपल्स पार्टी के हवाले किया। ये सिर्फ एक था कि गम व गुस्सा ठंडा करने का। 8 महीने में क्या कर सकते हैं, इनके पास फंड्स वगैरह हैं जो इनके हाथ भी बांधे गए हैं। वो सारी सूरत हाल है कि एक्शन कमेटी के सामने जो है इसको अपने आप को सरेंडर किया है इन्होंने कि जी हम आइंदा नहीं करेंगे। लेकिन अब पीपल्स पार्टी को अपना तसलसल बरकरार रखने के लिए अगर अर्ली इलेक्शन करवाते हैं या जो भी सूरत हाल, तो इनको जो फैसले जो करने पड़ेंगे ऐसे तरीक़ी फैसले करेंगे जो आवाम के फ़ायदे के लिए होंगे, आवाम के फ़ायदे के लिए करेंगे। क्योंकि पहले ही उनको मराहत वगैरह जो बिजली के बिलों की सूरत में जो दूसरी चीज़ें हैं, ब्यूरोक्रेसी पर और दूसरी चीज़ों पर जो हैं वो अगर कट लगते हैं जैसे मुजरा पर, तो ये ऐसे तरीके फैसले करने पड़ेंगे और ऐसे करने पड़ेंगे जैसे लोगों को रिलीफ मिले उधर के। तो ये सारी चीज़ें हैं कि वो फेडरल गवर्नमेंट की हुकूमत होती तो उसको होता है। ये एक ऐसा डिज़ाइन किया गया है ताकि अगली दफ़ा जब पीपल्स पार्टी लड़े तो वो तारीखी फ़ैसले लोगों के बीच में यानी कि घर कर दें। ये पीपल्स पार्टी के लिए टेस्ट केस है, इसको वो कितना कामयाब होती है और किस तरह लोगों को काबू करती है। तो ये उसके लिए करना है। ज़ाहिर है इसके बाद ये होंगे, फिर उसके बाद वो फेडरल गवर्नमेंट को भी देखेंगे कि अगले इलेक्शन में आपस में, क्योंकि इनका इत्तेहाद हुआ है, अगर ये इत्तेहाद नहीं रखते तो इनको पता है कि कोई दूसरा तीसरा आ जाएगा। तो ये ज़ाती तौर पर जो जिस तरह पंजाब में भी है, दूसरे सूबों में भी है, ये आपस में मिलजुल के जो काम कर रहे हैं, तो उसको बरकरार रखने के लिए ये किया है कि ये आज़ाद कश्मीर भी इनके हाथ से ना निकले। तो अगर ये इस तरह बरकरार रखेंगे तो इनको तारीखी फैसले करने पड़ेंगे जो अवामी आवाज़ के मुताबिक होंगे, ताकि आइंदा एहतजाज बिल्कुल ऐसा ही लिया साहब, उन्हें आवाम के फ़ायदे के लिए फैसले करने होंगे। ये ज़रूरी है आवाम का एतमाद बहाल करने के लिए। यहाँ वक्त है ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के बाद हमारा पहला सवाल ये होगा कि बांग्लादेश में इंसानियत के खिलाफ जुर्म में तारीखी फैसले सामने आए हैं और शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत सुना दी गई और भारत से उनकी हवालगी का मुतालिबा भी किया गया है। अपने एक्सपर्ट्स की राय लेंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। तो ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे बांग्लादेश में भारत के सहूलतकार अंजाम को पहुंचने लगे हैं और इंसानियत के खिलाफ जुर्म से मुतालिक तारीखी फैसला सामने आया है। बांग्लादेश के जस्टिस मोहम्मद गुलाम मुर्तज़ा की सरबराही में 3 रुकनी ट्रिब्यूनल ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म हसीना वाजिद के खिलाफ दायर मुकदमात का फैसला सुनाते हुए उन्हें इंसानियत के खिलाफ जुराइम का मुजरिम करार दे दिया है। ट्रिब्यूनल की जानिब से शेख हसीना के साथ ही साबिक वज़ीर दाखिला असदुज़्ज़मान को भी सजाए मौत सुनाई गई है और ट्रिब्यूनल ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत के हुक्म के बाद भारत से फौरी तौर पर हवालगी का भी मुतालिबा किया है। हमारा सवाल ये है, क्या भारत शेख हसीना वाजिद को बांग्लादेश के हवाले कर पाएगा? नवीद साहब क्या कहते हैं आप?
अच्छा देखें अमन, ऑल्दो के बांग्लादेश और जो इंडिया है, इन दोनों के बीच में इस तरह का मुआहदा है जिसमें प्रिजनर को जो है वो एक दूसरे के हवालगी का मुआहदा मौजूद है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इंडिया जो है वो शेख हसीना को जो है वो बांग्लादेश के हवाले करेगा। अच्छा, बिकॉज ऑब्वियसली जिस तरह से शेख हसीना अपने जो 14-15 साल उसने इक़्तिदार में गुजारे और जिस तरह का उसका एटीट्यूड था टुवर्ड्स पाकिस्तान, और जिस तरह से जितनी कुर्बतें थी इंडिया के साथ, तो उस सारे कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो ऐसा नहीं लगता कि इंडिया जो है वो उसको हवाले करेगा। अच्छा, अब आगे ये है कि सिंस बांग्लादेश में इंतखाबात हो रहे हैं, अगले साल इंतखाबात हो रहे हैं, तो उन इंतखाबात के बाद जो गवर्नमेंट आएगी, बिकॉज जो शेख हसीना की तरफ से जो इस जजमेंट के बाद जो बयान सामने आया है, उन्होंने इसको पॉलिटिकली मोटिवेटेड एक डिसीजन कहा है कि ये सियासी बुनियादों पर ये फैसला दिया गया है। इससे पहले शेख हसीना के ही एक फॉर्मर मिनिस्टर थे उनकी गवर्नमेंट में, जिन्होंने आरटी को, रशिया टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि शेख हसीना की गवर्नमेंट गिराने में यूएस एड और इंटरनेशनल रिपब्लिकन इंस्टीट्यूट जो अमेरिका का है उनका हाथ है। अच्छा, मजे की बात यह है कि इसी तरह के इल्जामात इससे पहले एक फॉर्मर जो स्टेट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल थे उन्होंने भी लगाए थे। अच्छा, ये है कि जब अब जो अगले साल इलेक्शन होंगे, इलेक्शन के बाद जो गवर्नमेंट आएगी, वो गवर्नमेंट जो है वो किस तरह से इसको लेके चलती है, और क्या बिकॉज ऑब्वियसली इंडिया ये नहीं अफोर्ड कर सकता कि वो बांग्लादेश के साथ जो है वो ताल्लुकात मजीद, बिकॉज जिस तरह से पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर बन रहे हैं बांग्लादेश के साथ, तो वो नहीं चाहेगा इंडिया के उसके ताल्लुकात में मजीद जो है वो बिगाड़ आए। तो अगर वो इलेक्शन के बाद नहीं आने वाली गवर्नमेंट जो ढाका में आती है और उसकी तरफ से, बिकॉज ये जो इंटरिम गवर्नमेंट अभी है, इन्होंने तो इससे पहले भी इंडिया से बारहा ये बात की है कि शेख हसीना को एक्स्ट्राडाइट किया जाए, लेकिन वो उनके मुतालबात पे उस तरह से जो है वो अमल नहीं किया गया। लेकिन जो नई गवर्नमेंट आएगी, जो एक इलेक्शन के नतीजे में जो इक़्तिदार में आएगी, उनकी तरफ से अगर जब कोई मुतालबा इंडिया को किया जाएगा और इंडिया अगर वहां पे भी ले तो लाल से काम लेता है, तो फिर जो है वो मसाइल बनेंगे। तो नवीद साहब, बांग्लादेश की जानिब से तो मुतालबा किया जा रहा है कि उन्हें वापस किया जाए, ऐसा वो नहीं है जी, क्योंकि कई महीनों से वो वहां पर हैं। आमिर साहब, आप क्या समझते हैं, क्या बांग्लादेश प्रेशराइज कर पाएगा भारत को इस मुतालबे में? आप इलेक्टेड ले आए, आप इनकलाब ले आए, इंडिया हसीना वाजिद को कभी हवाले नहीं करेगा। इंडिया और हसीना वाजिद की सिर्फ एक चीज मुश्तरक है, वो है पाकिस्तान से दुश्मनी, और यही बात उनको इकट्ठा भी रखती है। और आप देखें कि उन्होंने कितने बुजुर्ग लोगों को जेलों से पकड़ के, जमात इस्लामी वालों को शेख हसीना वाजिद ने सिर्फ पाकिस्तान से मोहब्बत के इस्तारे में उन सबको फांसी की सजाएं दी। मुस्तकिल बुनियादों पर पाकिस्तान दुश्मनी वहाँ पर भरी जा रही थी, लेकिन सच तो सच है ना, जो निकला है इनकलाब की सूरत में, और लोगों ने उसको सस्टेन भी किया। आप इलेक्टेड गवर्नमेंट की क्या बात कर रहे हैं? इंडिया किस तरह की बात कर रहा है? राह जो हरकतें करता है वो कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट के साथ बातचीत करने के लिए करता है कि ये सोचा जाए कि जी इलेक्टेड गवर्नमेंट आएगी तो वो शेख हसीना वाजिद को हवाले कर देंगे? बिल्कुल नहीं। वो वहां पे एक दूसरा इनकलाब लाने की राह पूरी कोशिश कर रही है कि वहां पे फिर से उसी तरह का राज हो जाए जो पाकिस्तान मुखालिफ हो, इंडिया का हामी हो। वहां पे दुश्मनी बहुत बढ़ चुकी हुई है, और इसी बुनियाद पे इलेक्शन भी होने हैं कि इंडिया के खिलाफ वहां पे लोगों का गुस्सा सामने आना है, और बिल्कुल इंडिया हवाले नहीं करेगा। वो ट्राई कर, वो किस कानून को मानता है? मकबूजा कश्मीर में वो कोई कानून मानता है? वो जो अपनी पड़ोसी रियासतों के साथ दुश्मनी कर रहा है, हर वक्त पैसा खर्च करता है। ये जो पाकिस्तान के अंदर वो BLA, TTP सबको सपोर्ट कर रहा है, अफगान जो तालिबान की रिजीम है उसको किस दुश्मनी में कर रहा है? पाकिस्तान दुश्मनी में। ये मुमकिन ही नहीं है कि अगर हम ये सोचें कि वहां इलेक्शन से कोई जीत जाएगी तो फिर आगे नहीं हो सकता, जिसकी मुखालफत करता है। अयाज साहब, आप क्या समझते हैं, क्या ये मुतालिबा पूरा हो पाएगा बांग्लादेश की जानिब से जो किया जा रहा है? भारत मानेगा, किसी कानून की दबाव में आएगा? देखें, ये एसेट्स होते हैं ये इस्तेमाल करने के होते हैं, ये ज़ाया करने के लिए नहीं होते हैं। हसीना वाजिद बिल्कुल इंडिया का बहुत बड़ा एसेट है, और वो कोशिश यही होगी, क्योंकि हसीना वाजिद ने जिस तरह के बयानात दिए हैं, उसके बाद इंडिया की पूरी कोशिश होगी कि किसी तरीके से दोबारा इस पार्टी की वहाँ गवर्नमेंट आए।
حسینہ واجد جا کے وہاں پہ جیسے شیخ مجیب کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا انہوں نے، ان کی خواہش ہوگی ایک دفعہ پھر حسینہ واجد کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ حسینہ واجد نے نو ڈاؤٹ ایک معاشی ترقی بھی ہو رہی تھی اس دور میں، لیکن گھٹن اتنی زیادہ کر دی اور انڈیا پہ اتنا زیادہ ریلائی کر لیا حسینہ واجد نے کہ لگتا تھا کہ اب میں تاحیات اس ملک کی سربراہ رہوں گی اور مجھے کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ تو اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا جب وہ احتجاج ہوا اور جس طرح اپنے لوگوں پہ گولی چلائی، ان کو شہید کیا حسینہ واجد نے، کیونکہ اس سے پہلے جو آپ کو عامر مثال دے رہے تھے وہ بزرگوں کو پھانسیاں دی گئی، وہی کام وہ کر رہی تھی اپنے لوگوں کے ساتھ بھی، ان کو سر عام گولیاں ماری، جلا کے ان کو مارا گیا۔ تو اس کے بعد انجام تو یہی ہونا تھا، لیکن ابھی انجام پورا نہیں ہوا، دیکھتے ہیں کب ہوتا ہے یہ پورا۔ صحیح، یہ دیکھنا پڑے گا کہ آنے والے دنوں میں کیا بنگلہ دیش کی جانب سے کیا جانے والا مطالبہ مانتا ہے بھارت نہیں۔ ایکسپرٹس کی رائے اس پر لیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ تو بریک پر جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ بھارت سے مطالبہ کیا جا رہا ہے بنگلہ دیش کی جانب سے کہ شیخ حسینہ واجد کو ان کے حوالے کیا جائے کیونکہ ان کی سزائے موت کا فیصلہ سنایا گیا ہے۔ الیاس صاحب، آپ کیا کہتے ہیں، کب یہ مطالبہ پورا ہوتا ہوا آپ کو دکھائی دیتا ہے؟ ایسا مطالبہ تو کبھی نہیں، بھارت تو کبھی دے گا ہی نہیں، کیونکہ جہاں پاکستان کی مخالفت ہوگی، اینٹی پاکستان وہ جو کام کر رہے تھے ان کا، بلکہ ان کا ایجنڈا عمل درآمد کروا رہے تھے، تو اس سلسلے میں کہاں دے گا؟ بھارت تو سوچے گا بھی نہیں، بلکہ ہو سکے گا تو یہی سب سے جو بڑی بات ہے کہ وہ کرے گا کہ اس کی روک تھام کی جائے کسی طریقے، بلکہ اپنی ادھر یعنی کہ تقریب کاری کے لیے جو ہو سکے گا وہ کرے گا، تاکہ ان کی گورنمنٹ، ان کی جو پسندیدہ گورنمنٹ ادھر پھر دوبارہ قائم ہو، اور وہ پھر وہ پاکستان کے مخالفت جو تحریک ادھر جو چلوا سکتے ہیں تو چلا سکیں۔ تو پہلے بھی انہوں نے بھرپور طریقے سے کیا تھا، اور اب بھی وہ کسی صورت میں ایسا نہیں کریں گے۔ بالکل ان کو سزائیں جو دی گئیں، سزا سنائی گئی آج، بالکل ان کے میرٹ پر دی گئی، اور جو انہوں نے کیا تھا، بویا تھا، جس طرح ان کے بڑوں نے کیا، تو ان کو یہ اس کا ملنا تھا صلہ، تو بالکل آج دے دیا فیصلہ۔ بالکل اب بھارت کو چاہیے کہ اب دنیا بھر کو پتہ چل گیا، اقوام متحدہ کو پتہ چل گیا کتنے لوگوں کو مارا، تو اب بھارت کو چاہیے کہ روکنا نہیں چاہیے، ٹریٹی ہے ان کی، دے دینا چاہیے ان کو۔ صحیح۔ خالد صاحب، ایسے قوانین تو موجود ہیں کہ جس کو سامنے رکھتے ہوئے مطالبہ تو کیا جا سکتا ہے بنگلہ دیش کی جانب سے بھارت سے کہ شیخ حسینہ واجد کو ان کے حوالے کیا جائے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، پورا ہو پائے گا، اس قانون کو فالو کرے گا بھارت؟ دیکھیے، اس وقت جو عبوری حکومت ہے بنگلہ دیش کے اندر، اس کی طرف سے پہلے بھی بار بار جو ہے وہ بھارتی حکومت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ شیخ حسینہ واجد کو اب بنگلہ دیش کے حوالے کریں، لیکن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں کیا گیا، اور اب کہا جا رہا ہے کہ ایک بار پھر اس فیصلے کی روشنی میں جو بنگلہ دیش کے وزیر داخلہ ہیں وہ ایک بار پھر بھارتی حکومت کو شیخ حسینہ واجد کی واپسی کے لیے جو ہے وہ مطالبہ کریں گے، اور لیکن لگتا نہیں کہ بھارت جو ہے وہ شیخ حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کے حوالے کریں، بلکہ لگتا یہ ہے کہ نہ صرف اس حکومت کے دور میں، عبوری حکومت کے دور میں، بلکہ اگلی جو منتخب حکومت ہوگی اس کے دور میں اس حوالے سے ان معاملات پر بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ مزید بڑھ سکتی ہے۔ اور پہلے بھی دیکھیے کہ پورے خطے کے اندر جو یہ بنگلہ دیش کے اندر جو تبدیلی آئی ہے، جو بنگلہ دیش کے اندر جو واقعات رونما ہوئے ہیں اور اس کے نتیجے میں عبوری حکومت قائم ہوئی ہے، حسینہ واجد کی حکومت ختم ہوئی ہے، یہ بھارت کے لیے، بھارتی حکومت کے لیے، نریندر مودی کے لیے، ان کے خالد صاحب، وقت ختم ہو گیا، قطع کلامی کی ماں۔ آج کی پروگرام سے اتنا ہی، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔